GS हर्बल होलसेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमाए किराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। कासमी हज उम्रह टूर्स एंड ट्रेवल्स हज उम्रह और दीगर मुकद्दस मुकामात की जियारत का भरोसेमंद मरकज। हज उम्रह जाने के ख्वाहिशमंद हजरात स्क्रीन पर दिए गए नंबरात पर कॉल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ये सवाल मंजिल नंबर 6 पारा नंबर 24 सूरतुल मुमिन में से किया गया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल लज़ीना यस्तकबिरूना عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون كذلك يؤفك الذين سورة पारा जी आखिर में पढ़े ला इलाहा इल्लहु फअन्ना तुफकून और कहीं है لا إله إلا هو فأنا تؤفكون يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور है ना यहाँ पर
ला इलाहा इल्ला हु फअन्ना तुफकुन। पढ़े ना अभी? कौन सी सूरत है? माइक में बोलो। सूरत फातिहा। पारा वमन यक़नुत। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वयदउ الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا। ये सवाल मंजिल नंबर 4 पारा नंबर 15 सूरत बनी इसराइल में से किया गया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वयदउल इंसानु बिश्शर्रि दुआअहु बिलखैर वकान الإنسان عجولا। وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم. ये सवाल मंजिल नंबर 6 पारा नंबर 25 सूरत दुखान में से किया गया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलक़द फतन्ना क़बलहुम क़ौम फ़िरऔन वजाअहुम रसूलुन करीम أن أتوا إلي عباد الله إني
لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين शाबाश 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 كذلك صدق الله صدق الله العظيم बहुत अच्छे बेटे थोड़ा पानी पी लो बेटे एक और सवाल है आपसे थोड़ा सा पानी पी लीजिए शाबाश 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 बेटे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ये सवाल मंजिल नंबर 5 पारा नंबर 21 सूरतुल अन्कबूत में से किया गया है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वकअय्यिन मिन दाब्बतिन ला तहमिलु रिज़क़हा अल्लाहु यरज़ुक़ुहा मैं मिला के पढ़ा बेटा अगर आपको वफ की आदत है तो वफ कर लीजिए आप ला तहमिलु रिज़क़हा अल्लाहु यरज़ुक़ुहा इस तरह पढ़ लीजिए शायद आप पढ़ लेंगे वकअय्यिन मिन दाब्बतिन ला तहमिलु रिज़क़हा अल्लाहु यरज़ुक़ुहा व इय्याकुम व हुवस समीउल अलीम ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون حسبك بارك الله فيك